फवाद हसन फवाद साहब को काबीना का हिस्सा जब बनाया गया तो बहुत सारे लोगों का ये ख्याल था कि ये नवाज शरीफ साहब का असर रसूख है, जिसकी अमली शक्ल हमें नजर आ रही है कि फवाद हसन फवाद साहब, आपको पता है जो शुरू में निगरान काबीना के नाम आए थे, एंड आपको याद होगा हमने भी यहाँ पे नया दौर पे भी डिस्कस किए थे, उनमें नाम था फवाद हसन फवाद साहब का। तो जो अंदर से खबरें हैं वो तो एक अच्छी इक्वेशन की हैं, लेकिन जो जाहिर है जो जबान वाली बात है उस पे हो सकती है किसी किस्म की मज़ाहमत एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से, क्योंकि खान साहब पहले ही ये जबान इस्तेमाल कर रहे हैं पीटीआई, और अगर आके नून लीग भी यही जबान इस्तेमाल करने लग जाएगी तो उनके लिए मामला मुश्किल हो जाएगा। लेकिन अगर आप ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो नवाज शरीफ साहब अगर ये जबान इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो यहाँ क्या लेने आएंगे? मतलब उनके पास तो बेचने के लिए कुछ और है नहीं इस वक्त। जितनी बुरी परफॉर्मेंस ये 17 महीने की हुकूमत की रही है, उसके बाद तो यहाँ पे मसाइल बहुत बुरे बन गए हैं। फिर दूसरी बात ये है कि वो जो स्पेस शहबाज साहब ने सीट की, आपको पता ही है जमात के अंदर से भी आवाजें आ रही थी, जमात के बाहर से भी, और जब से पीडीएम का इत्तेहाद मतलब हुकूमत से निकला है तो वो अब एक दूसरे के राज अफशा कर रहे हैं। तो अब वो राज जो हैं वो अफशा, नॉट अफशा, अफशा मतलब ने सुना था क्या ना, अपने मेरा नाम के लिए सो वो जो राज अब खुल रहे हैं उसमें आप देखें ना कि बात तो वहीं पे आखिर ठहर गई है कि बयानिए में अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को देखें तो इस वक्त वो बिल्कुल गुर्बत का शिकार है, उनके यहाँ कोई बयानिया मौजूद नहीं है। और अगर उस बयानिए की उनको इजाजत नहीं मिलेगी, क्योंकि ये जो पीडीएम के बाद निगरान हुकूमत आई है, इन सो मेनी वेज इसको पीडीएम की हुकूमत की कंटिन्यूटी समझा जा रहा है, एंड राइटली सो। क्योंकि आप देखिए ना जो जमातों की तरफ से नाम आ रहे थे लोगों के, वो सारे लोग ऑलमोस्ट काबीना का हिस्सा हैं और ये जमातों के लोग हैं। मतलब जो निगरान वजीर आजम है वो भी एक जमात के मेंबर हैं। तो ये सब जो है तो हमारे पास भी यही थी, और इशारे भी ऐसे मिल रहे थे, और बॉडी लैंग्वेज भी निगरान हुकूमत की और इस्टेब्लिशमेंट की यही थी कि इलेक्शंस जो हैं वो किसी लामुतनाही सिलसिले का नाम बन गया है, और पता नहीं फरवरी में होंगे, पता नहीं मार्च में होंगे, पता नहीं होंगे भी या नहीं होंगे। और ये हाँ। इसमें सारी सियासी जमातें जो है वो शामिल थी, बड़े बड़े लीडर्स भी शामिल थे। लेकिन मेरा ख्याल है कि बाहर से बैठ के हर शख्स को ये लगता है कि हम कुछ महीनों में इकोनॉमी को बेहतर कर लेंगे, और जो बड़ा सेटबैक है वो यही है कि ये रियलाइजेशन हुई है इदारों को भी और निगरान हुकूमत को भी कि जिस तरह के मुआशी बहरान में पाकिस्तान है और एक दिहाइयों की गलत पॉलिसियों के तसलसल में है, उसमें कोई शुबा नहीं है। तो ये इतनी दिहाइयों का जो बोझ है ये 3 4 या 5 महीने में यहाँ पे कोई मौजज़ा नहीं होगा, यहाँ पे कोई ऐसा मेरिकल नहीं हो सकता कि आप कहें जी कि सारी की सारी मुआशी इस्लाहात शुरू हो गई हैं और साथ ही आपको फौरी तौर पर डॉलर्स भी बाहर से आना शुरू हो जाएंगे। कुछ ऐसी भी उम्मीद का इजहार किया जा रहा था एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी कि बहुत सारे जो मुल्क हैं, बिलखुसूस अगर सऊदी अरब की और कतर की और अबू धाबी की बात की जाए, तो आपको पता ही है कि इन ममालिक के जो सॉवरन फंड्स हैं वो बहुत बड़े हैं। पूरी दुनिया में जो सबसे बड़े सॉवरन फंड्स हैं वो इन मुल्कों के पास हैं। बिल्कुल हैं, इसमें इसमें भी कोई ज़ाहिर है ये फैक्चुअल एक बात है। लेकिन ऑब्वियसली ना तो निगरान हुकूमत को आप इतने बड़े कर्जे या डॉलर्स देंगे, क्योंकि आपको पता है कि यू कैन नॉट होल्ड देम अकाउंटेबल। ठीक है, इसी तरीके से एस्टैब्लिशमेंट भी है कि अगर आप इतने बड़े कर्जे या आप डॉलर्स का इनफ्लो ले आते हैं बाहर से, अरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट आ भी जाती है, तो अकाउंटेबिलिटी का जो प्रोसेस है वो तो जाहिर है पॉलिटिकल गवर्नमेंट में होगा। तो ये रियलाइजेशन शुरू होने के बाद फिर इलेक्शंस की तरफ रुझान बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी भी शायद मैं इसको हतमी बात नहीं समझती हूँ, क्योंकि जिस तरह की जी शुगुकों की बात का लोग इजहार करते हैं अभी भी वो क्या कहते हैं हनूज। जी। रज़ा उम्मीद साहब, इस वक्त शहबाज शरीफ अभी वो लंदन में जो है ना, वो दोहा से लंदन की तरफ आ रहे हैं अभी त्यारे में, और तकरीबन अगले 4 घंटों में वो लंदन पहुंच रहे हैं। कल उनकी मुलाकात। अच्छा, मैं एक चीज़ आपको बड़ा स्टार्ट में बताता चलूँ कि मुख्तलिफ तज्ज़िया नगारों ने ये कहा है कि वो शायद कोई इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम लेकर आए हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। शहबाज शरीफ 1 महीने तक लंदन में थी। इस अरसे में मिडिल ईस्ट के एक इम्पॉर्टेंट एक पर्सनैलिटी है, उनसे उनकी मीटिंग होना थी, जिसके लिए शहबाज शरीफ ने तकरीबन 10 दिन तक इंतजार किया, लेकिन वो नहीं आए। और फिर वो
کل ہی ان کو اچانک پیغام ملا کہ ان کے پاس ایک بڑی لمیٹڈ اپرچونٹی ہے جس میں وہ لندن میں موجود ہوں گے، یعنی کل صبح سے لے کر اگلے 3 دن تک۔ اس کے دوران نواز شریف، شہباز شریف اور وہ جو شخصیت آ رہی ہیں ان کی ہونی ہے میٹنگ، جس کے لیے شہباز شریف آ رہے ہیں۔ جو ہی وہ میٹنگ ہو جاتی ہے، بائی منڈے اور ٹیوزڈے شہباز شریف ول بی بیک ان پاکستان۔ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے جتنی بھی خبریں چلی ہیں کہ وہ پیغام لے کے آ رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ خبر میں نے ہی دی تھی کہ شہباز شریف وہ جو ٹرپ ہے اس کو کٹ شارٹ کر کے پاکستان، تو ایکچولی انہوں نے واپس اب آنا ہی نہیں تھا، اور کل ہی ان کو پتہ چلا، اور جس میٹنگ میں وہ تھے اسی وقت انہوں نے وہاں سے ٹکٹ کرایا، اور اس کے بعد وہ انہوں نے اگلے 4-5 گھنٹے میں وہ پاکستان سے لندن کے لیے روانہ ہو گئے۔ تو اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے۔ مریم نواز بھی اب سے تھوڑی دیر کے بعد یہاں پہنچ رہی ہیں، اور فیملی کی بھی اب یہاں پر گیٹ ٹوگیدر ہے، اور جی مینلی جو تو پولیٹیکل حوالے سے انہوں نے جو نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے بات چیت ہوگی، ریسیپشن، اگلے الیکشنز، ان کے حوالے سے، چونکہ نواز شریف تو اب مور اور لیس آج کلیئر ہو گیا ہے کہ الیکشنز آگے ہونے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے یہاں پر بات چیت ہوگی۔ مختلف جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں، بہت سارے لوگوں کا رش ہے، وہ بھی یہاں پہ لندن میں پہنچ رہے ہیں، بعض پاکستان سے کالیں کر رہے ہیں۔ سو اس میں ان کی جو ایک میٹنگ ہونی ہے وہ میٹنگ ہے، پلس سم پالیٹکس، یہ سارا کچھ مطلب اس طرح مل ملا کے جو ہے نا یہ بن رہا ہے یہاں پہ۔ لیکن آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میڈیا میں تو آج یہ چل رہا ہے کہ جی ان کی واپسی کی تاریخ میں تبدیلی شاید ہو جائے گی۔ انہوں نے جو سخت باتیں کہیں، مثلاً آپ نے دیکھا ہوگا مرتضیٰ، انہوں نے وہ کچھ دو تین روز پہلے کہا کہ احتساب ہونا چاہیے، اس میں جرنیلوں کے نام لیے، جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید صاحبان، جن کا نواز شریف صاحب نے ذکر کیا۔ تو اس کے اوپر یہ جو تھے، آپ نے جن رومرز کا ذکر کیا وہ اسی سے متعلقہ تھے کہ چونکہ میاں صاحب نے اتنی سخت لینگویج اختیار کی، تو اس وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نے شہباز شریف کو کہا کہ یہ ایسے نہیں چلے گا۔ سو یہ ذرا اس کے اوپر کامنٹ کرو، کیا اطلاعات ہیں آپ کی؟ اس میں رضا صاحب شاید یہ والی بات بھی ہو، میں اس کو رول آؤٹ نہیں کرتا، میری انفارمیشن کچھ اور ہے۔ جہاں تک جو اکاؤنٹیبلٹی کی بات انہوں نے کی ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ نواز شریف کا جو نیریٹو ہے اس کا یہ پکا حصہ ہوگا، چاہے اس کے ان کے لیے کوئی سے بھی کانسیکوینسز ہوں۔ اور جو ایٹ لیسٹ جو پناما کے ججز ہیں، ثاقب نثار، آصف سعید کھوسا اور جسٹس عظمت سعید شیخ، انکلوڈنگ اب اس میں جسٹس بندیال، اس کے اوپر تو دیر از نو کمپرومائز۔ وہ تو انہوں نے اپنا بیانیہ اسی کے اوپر بنانا ہے، اور وہ میاں صاحب کی ایک بہت ہی جینوئن گریونس ہے۔ لیکن اس کے ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ سارے لوگ یہ ایگزیکیوشنرز تھے، ان کو امپوز کرنے والے جنرل باجوہ اور جنرل فیض تھے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کہانی مکمل ہو نہیں سکتی کہ یہ ان کا دعویٰ ہے کہ جو عمران خان پروجیکٹ تھا وہ لانے والے یہ سارے لوگ یہی تھے۔ لہٰذا یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ صرف عمران خان کو کرٹیسائز کریں یا صرف ججوں کو کریں اور جنرل فیض اور جنرل باجوہ کو نہ کریں۔ تو وہ اپنے ساتھ جو ان کے ہونے والی بہت ساری زیادتیاں ہیں اس کا بھی وہ ذمہ دار ان سارے لوگوں کو سمجھتے ہیں، اور یہ بات وہ آگے اس میں وہ کہیں گے۔ اور جہاں تک میری انفارمیشن ہے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جہاں تک جنرل باجوہ اور جنرل فیض کنسرنڈ ہے، ان کے اوپر کرٹیسزم کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی سچ پابندی نہیں ہے۔ وہ بلکہ بہت سارے ان حلقوں سے تو ایکچولی انکریج کیا جاتا ہے کہ ان کے اوپر آپ جتنا بھی وہ جو فائر پاور رکھ سکتے ہیں رکھیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔